बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात मोहतरम, लाखों करोड़ों दरूद सलाम उस मालिक कायनात खालिक कायनात पर और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिसने हमें हर तरह के जुल्म से पाक रखा और मज़लूम पर जुल्म करने की जो है वो शफ़क़त करने की तौफ़ीक अता फ़रमाई। तो गुज़श्ता वीडियो के अंदर जो मैंने मियाँ बीवी के हकूक़ में से जो मर्द के मियाँ के हकूक़ हैं वो मैंने बयान किए। तो ये जो आयत करीमा जो मैंने कुरान पाक की तिलावत की साबिका वीडियो के अंदर, जिसमें अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया वला हुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ़ी वलिर्रिजालि अलैहिन्ना दरजा वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम। मालिक ने इरशाद फरमाया कि जिस तरह औरतों के हकूक़ बंदों पर हैं, इसी तरह बंदों के हकूक़ भी औरतों पर हैं। अब मर्दों के हकूक़ मैंने गुज़श्ता वीडियो के अंदर बयान कर दिए। तो या इस आयत मुबारक के अंदर वलिर्रिजालि अलैहिन्ना दरजा के बंदों को, मर्दों को जो है वो औरतों पर अल्लाह ताला ने फजीलत दी। वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम। अब हिकमत अल्लाह ताला ने इसके अंदर छुपा कर रखी, क्योंकि एक वक़्त था जब अरब के अंदर इंसान नुमा जानवर थे जो बेटियों को ज़िंदा दरगोर कर दिया करते थे, औरतों की इस तरह तजलील करते कि उन्हें लौंडियाँ ग़ुलाम ऐसे ग़ुलाम बना के रखते कि उनकी ज़िंदगी को बसर करना अजीरन बना रखा था। तो जब मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के अंदर तशरीफ़ लाए तो जो औरतों को हकूक़ मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिए, तो आज के दौर के अंदर क़यामत तक आने वाले जितने भी फ़रंगी ख़यालात, अंग्रेज़ ख़यालात, यहूदो नसारा, ऐसे ऐसे ख़यालात के लोग जो आज़ादी औरत के मार्च के ऊपर जो औरतों के हकूक़ की बात करते हैं, तो सिर्फ़ वो बेहयाई पर मबनी बात है। तो जितने हकूक़ आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को दिए, इतने कोई भी नहीं दे सकता। तो जो मर्द है उसके ऊपर सबसे जो पहले चीज़ें आती हैं औरतों के लिए बीवी पर, वो सबसे पहले ये है कि अपनी औरत के साथ बंदे को चाहिए, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हुस्न सलूक करे। उसके बाद कोताहियों को और जो छोटी छोटी जो गलतियां हैं उस पर नाकाबिले जो गिरफ्त हों उसको नज़रअंदाज करें। जिस तरह बात बार पर जो है वो औरत का नाराज़ होना, नाशुक्री करना, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमाया व आशिरुहुन्ना बिल मारूफ़ कि अपनी औरतों के साथ मारूफ़ तरीके के साथ ज़िंदगी बसर करो, यानी कि अच्छे भलाई के जो है वो तरीके के साथ ज़िंदगी बसर करो। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कामिल मुसलमान वो है, यानी कि कामिल मोमिन वो मर्द है कि जिसके इखलाक अच्छे हों और अहले ईमान और अपने जो अहल हैं उन पर ज़्यादा मेहरबान हो, यानी कि वो अहल अयाल में से जो बीवी है उस पर ज़्यादा वो मेहरबान हो, हुस्न सलूक के साथ वो पेश आए, वो कामिल मोमिन है। फिर मेरे आका ने इरशाद फरमाया तुम में से बेहतर वो है जो अपने अहल के साथ बेहतर हो और अपने अहल से निस्बत जो है वो बेहतर बर्ताव करता हो। फिर आगे हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह के अंदर एक सहाबी आए, अर्ज़ की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि बीवी के हम पर क्या हकूक़ हैं। तो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम खाना खाओ तो उसे भी खिलाओ, और जब तुम कपड़ा पहनो तो उसे भी पहनाओ, उसके बाद उसके चेहरे पर ना मारो, उसे गाली भी ना दो। मेरे आका ने इरशाद फरमाया उसे घर से भी ना निकालो, घर के अंदर ही रहने दो। फिर कीमिया सआदत के अंदर हदीस मुबारक है, मेरे आका करीम लजपाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा के साथ एक दफ़ा दौड़ लगाई। मेरे आका ने जब दौड़ लगाई तो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे निकल गए। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगे निकले, चंद दिनों बाद फिर मेरे आका ने दौड़ लगाई। अब हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा आगे निकल गई, तो मेरे आका ने फरमाया कि अब तुम और मैं, अब हम दोनों बराबर हो गए। तो ये जो अल्फाज थे हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के, वो खुश तबी पर जो है वो मबनी अल्फाज थे कि खुश करने के लिए अल्फाज थे। तो इसीलिए हज़रत उमर मोमिनीन उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ये बहुत सख्त गिर इंसान थे, जो है मर्द जलाल थे हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु, लेकिन अपने अहलो अयाल के साथ इस तरह अहसन अंदाज के साथ और हुस्न सलूक के साथ पेश आते कि इसकी भी मिसाल जो है वो नहीं मिलती हमें। अब इसी तरह एक दफ़ा हज़रत सईदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बुलाया अपने पास, पूछा फ़ातिमा कि तुम क्या पसंद करती हो औरतों के लिए। तो आपने हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा आपने अर्ज़ किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मैं औरतों के लिए ये चीज़ पसंद करती हूँ कि ना कोई गैर महरम औरत को मुझको देखे, औरत को देखे, और ना मैं या कोई औरत किसी गैर महरम को देखे। तो मेरे आका ने वहाँ पर इरशाद फरमाया इन्ना का बुदअतुम मिन्नी कि तू मेरे जिगर का टुकड़ा है।
اور ایک اور روایت کے اندر حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اب آپ کی بیوی سے جو غلطی ہوئی تو حضور علیہ الصلوۃ آپ نے اپنی بیوی کو جو ہے وہ 2 کوب جو ہے وہ اپنے سے دور کر دیا۔ اب اسی طرح کئی جو ہے وہ ہمیں روایات احادیث مبارکہ ہمیں ملتی ہیں، تو احادیث مبارکہ کے اندر آتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جب دنیا سے پردہ کرنے کا وقت آیا تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ حکم فرماتے کہ جب آہستہ آہستہ کہ اے مومنون، نماز کا جو ہے وہ تم نے خیال کرنا ہے، نماز چھوڑنی نہیں، نماز کی طرف دھیان رکھنا ہے۔ پھر فرمایا غلام اور جو لونڈیے ہیں ان کے ساتھ نیک سلوک کرنا ہے۔ پھر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عورتوں کے معاملے میں جو ہے وہ اللہ سے ڈرتے رہنا ہے، کیونکہ عورتیں جو ہیں وہ تمہارے ہاتھوں میں ہیں، ہاتھوں کی اسیر ہیں۔ تو جو آج کل گھریلو ناچاکیاں، لڑائی جھگڑے، فتنے فساد، اس کی جو مین بنیادی وجہ ہے وہ عدم برداشت ہے۔ یعنی کہ اگر کوئی بات جو ہے وہ دانستہ یا غیر دانستہ طور پر جو زبان سے نکل جاتی ہے تو پھر برداشت اگر نہیں ہوتی، آگے سے اگر بندہ کو اس طرح کے الفاظ استعمال کر لیتا ہے، وہ بات چلتی چلتی آگے چلی جاتی ہے۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ گھر کے اندر اگر حسن بنانا ہو، ایک ماحول بنانا ہو، اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہو، تو پھر جو ہے وہ اور بیوی کو اس کے حقوق بھی دیے جائیں گے اور بیوی کے ساتھ حسن سلوک کے پاس جو ہے وہ ساتھ پیش آیا جائے گا۔ ایک اور حکایات کے اندر آتا ہے کہ ایک بھائی جو ہے وہ ایک دوسرے بھائی کے گھر جایا کرتا تھا، تو جب گھر کے اندر گیا، اس کی جو ہے وہ بابی نے دروازہ کھولا تو آگے سے اس نے کہا کہ جو آپ کا بھائی ہے وہ لکڑیاں لینے گیا ہے، تو دیکھا بھائی جو ہے وہ کچھ دیر میں شیر کے اوپر لکڑیاں رکھ کے آ رہا ہے۔ کچھ دیر گزری، اپنے بھائی سے کہنے لگے بڑی بات ہے، شیر کے اوپر آپ لکڑیاں رکھ کے آ رہے ہیں۔ پھر آپ نے کھانا کھایا، بھائی واپس چلا گیا۔ کچھ دن گزرے، وہ بھائی دوبارہ واپس آیا اپنے بڑے بھائی کے پاس۔ اب پھر اس کی بابی یہ کہنے لگی کہ وہ جو تمہارا بھائی ہے وہ گیا ہے لکڑیاں لینے کے لیے، دیکھا کہ لکڑیاں اپنے کندھوں پر اٹھا کر آنے لگا ہے۔ تو یہ دیکھیں کہ اس نے پوچھا حیرت سے، بھائی کیا معاملہ ہے؟ پہلے میں دیکھتا تھا کہ آپ شیر کے اوپر لکڑیاں جو ہے وہ لے کر آتے تھے، لیکن آج اپنے کندھوں کے اوپر لے کر آئے لکڑیاں۔ تو اس نے کہا کہ بات اس طرح، یہ میری دوسری بیوی ہے، جو میری پہلی بیوی تھی اس کا اخلاق اچھا نہیں تھا لیکن طبیعت کی جو ہے وہ ٹھیک اور ایماندار تھی، تو اس کے صدقے سے اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ شیر جو ہے وہ نوازا شیر سے، لیکن جب وہ گئی تو اپنی قسمت بھی ساتھ لے گئی۔ اب یہ دوسری بیوی آئی، مجھے کوئی چیز، کوئی سواری نہیں ملی کہ جس کے اوپر میں رکھ کر جو ہے وہ لکڑیاں لے کر آؤں۔ اور یہ یاد رکھیں ہر ایک نے اپنا نصیب کھانا ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو حقوق بتائے عورتوں کے لیے تو وہ بھی ہمیں صحیح معنوں میں سمجھنے کی، اس کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ جو تالی ہے وہ دونوں ہاتھوں کے ساتھ بجتی ہے، ایک ہاتھ سے تالی بھی نہیں بجتی۔ تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا جس کی 2 بیویاں ہیں، اگر ایک بیوی کا تھوڑا سا بھی حقوق پورا نہیں کرے گا، قیامت والے دن اس کا آدھا حصہ جو ہے وہ مرا ہوا جو ہے وہ آئے گا، آدھا حصہ مر جائے گا اور آدھا حصہ سلامت ہوگا، اس حالت کے اندر وہ جو ہے وہ پیش ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں احکام نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین۔